नाज़रीन आदाब। आज मैं बात करूंगी पर्सनल डेवलपमेंट की। यानी कि हम ज़ाती तौर पे अपने आप के डेवलपमेंट के लिए, अपनी सलाहियतों के फ़रोग़ के लिए, अपनी शख्सियत के निखार के लिए क्या कोशिशें करें और ये क्यों ज़रूरी है। सबसे पहली बात तो ये है कि ये इसलिए ज़रूरी है कि हम एक कामयाब इंसान की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। हम चाहते हैं ज़िंदगी के हर मरहले पे हमें कामयाबी मिले। हम बहैसियत एक फ़र्द के, बहैसियत एक ज़िम्मेदार शहरी के, बहैसियत एक आम इंसान के, हम ये चाहते हैं कि हम हमारे अंदर वो सलाहियतें हों, जिसकी बिना पे हम अपने मुल्क व कौम के काम आ सकें और हम अपने आस-पास जो अफ़राद हैं, उनके लिए भी बाइस फ़ख्र बन सकें। तो कैसे बने हम बाइस फ़ख्र? इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी तो ये है कि जो भी अच्छी बातें मैं आपको बताऊँगी, उसे आप टाल-मटोल करके ना उसे आप टाल-मटोल ना करें उसके लिए। क्योंकि आम तौर पे ये होता है कि जब भी हम कोई अच्छी बात सुनते हैं या अच्छी बात पढ़ते हैं, तो हम कहते हैं ठीक है कल से करेंगे, बहुत अच्छी बात है, मैं कल से ऐसा ज़रूर करूँगी और वो कल कभी नहीं आता है। इसलिए सबसे पहले हमें टाल-मटोल के रवैये को बिल्कुल तलाक दे देना है, उसे बिल्कुल छोड़ देना है। उसके बाद जो मैं आपको बातें बता रही हूँ, उसको ध्यान से सुनिए। देखिए, हमें अपने सेल्फ डेवलपमेंट के लिए, अपनी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए कुछ अच्छे दोस्तों की ज़रूरत होती है, क्योंकि हमारे दोस्त हमारी पहचान होते हैं। अगर हमने खराब लोगों से, मनफ़ी ज़हन वाले लोगों से दोस्ती की है, तो वो हमारे ज़हन को भी मनफ़ी बना देंगे। लेकिन अगर हमने अच्छे लोगों से दोस्ती की है, जिनकी सोच मुस्बत है या फिर जो हमेशा आगे बढ़ने की सोचते हैं, जो हमेशा मुल्क व कौम की तरक्की की बातें करते हैं, उसके लिए मंसूबे बनाते हैं, अगर इस तरह के अफ़राद से हम दोस्ती करते हैं, तो वो हमें आगे बढ़ने का हौसला फ़राहम करते हैं। इसके बाद जो ज़रूरी चीज़ है वो ये कि हमें अच्छी-अच्छी किताबें पढ़नी चाहिए। कहा जाता है कि किताबें हमारी बेहतरीन दोस्त होती हैं। जब हम किताब पढ़ते हैं तो हम किताबों के ज़रिए उसके कैरेक्टर में गुम हो जाते हैं। इसलिए किताबों का इंतख़ाब भी हमें अक़लमंदी से करना चाहिए और उम्दा किताबों को हमेशा मुताले में रखना चाहिए। इसके बाद अब हम बात करें कि हमें अपने डेवलपमेंट के लिए कुछ कोर्सेज़ भी करते रहना चाहिए। क्योंकि हमने 10 साल पहले, 15 साल पहले, 20 साल पहले कभी ग्रेजुएशन किया था, फिर उसके बाद मास्टर्स किया या फिर जो अफ़राद पढ़े हुए नहीं हैं, तो भी देखिए ज़माना जिस तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहा है, तो ये जो ज़माने की मालूमात है, जो यहाँ की इन्फॉर्मेशन है, वो बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है। और टेक्नोलॉजी तो इतनी तेज़ रफ़्तारी से अपना रंग बदल रही है कि हम उसका पीछा ही नहीं कर सकते। इसलिए हमें अपने आप को अपडेट रखने की ज़रूरत है, हमें अपने आप को ज़माने के साथ-साथ चलाने की ज़रूरत है और इसके लिए ज़रूरी है कि हम कुछ ना कुछ छोटे-छोटे कोर्सेज़ करते रहें। ये कोर्सेज़ हमें फ्री भी मिल जाते हैं, मुफ़्त में बहुत सारे प्लेटफ़ॉर्म ऐसे हैं जो फ्री कोर्सेज़ कराते हैं, तो हमें अपने आप को एनरोल कर दें। हफ़्ते में 2-3 घंटे अगर लगते हैं तो हम लगाएँ, ये बहुत ही बेस्ट इन्वेस्टमेंट होगा अगर हम कोई कोर्स में अपने आप को एनरोल करते हैं। जिस जहाँ भी आपकी दिलचस्पी है, अगर आपकी दिलचस्पी किसी स्किल को सीखने में है, किसी लैंग्वेज को सीखने में है, अगर आपकी दिलचस्पी कंप्यूटर में कुछ और मज़ीद जानने में है, तो आप उस तरह का कोर्स कीजिए लेकिन कुछ कोर्स करते रहें। ये हमारी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। इसके अलावा अगर हम मज़ीद और बात करें कि पर्सनल डेवलपमेंट के लिए हमें और क्या-क्या चीज़ें हम कर सकते हैं, तो देखिए हम चाहे कहीं जॉब कर रहे हों या होम मेकर हों, लेकिन फिर भी हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम कुछ न कुछ अपना छोटा-मोटा बिज़नेस शुरू कर लें। यानी अगर हमारे पास कोई हुनर है, तो उस हुनर से हम दूसरों को कैसे फ़ायदा पहुँचाएँ और उसके एवज़ में हम उसको मोनेटाइज़ कर दें। तो इससे भी क्या होता है कि हमारे अंदर हिम्मत पैदा होती है। ये जो हमारी अर्निंग है ना, ये हमें काफ़ी हिम्मत देती है आगे बढ़ने के लिए, ज़िंदगी को खुश उसलूबी के साथ जीने के लिए, ज़िंदगी को का जो हक है उसे अदा करने के लिए। तो हमें कुछ ना कुछ चाहे छोटा ही सही जो भी हुनर हमारे पास है उसको मोनेटाइज़ करके कोई बिज़नेस शुरू कर दें। इसके अलावा हम कहीं न कहीं घूमने ज़रूर जाया करें। वैसे तो आजकल देखिए कोविड-19 की वजह से लॉकडाउन है। लॉकडाउन था तो जिसकी बिना पे हम सफ़र नहीं कर पा रहे थे। लेकिन अब तो लॉकडाउन खुल गया है तो अभी हम कुछ ऐसी जगह जो सेफ है, जहाँ पे हमारा जाना मुज़िर नहीं होगा,
تو وہاں پہ ہم ضرور جائیں، کیونکہ یہ جو ہمارا گھومنا پھرنا ہوتا ہے، نہ صرف یہ کہ ہمارے موڈ کو فریش کرتا ہے، بلکہ ہمیں بہت ایکسپوجر دیتا ہے، دنیا کے بارے میں ہمیں معلومات مہیا کراتا ہے، مختلف جگہ کے لوگوں سے مل کے، وہاں کے مقامات کو دیکھ کر کے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ تو اس طرح ہمیں ٹریولنگ کو بھی کہیں نہ کہیں ٹریول کا پروگرام ضرور بناتے رہنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کہ اور ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے اپنے ڈیولپمنٹ کے لیے، تو دیکھیے دنیا میں انسان سب کچھ سیکھ کے نہیں آتا ہے، وہ کہیں نہ کہیں سے سیکھتا ہے۔ تو ہمیں اپنا کوئی نہ کوئی ایک مینٹر ضرور ہمارا ہونا چاہیے، جو ہمیں گائیڈ کرتا رہے، جو ہمیں مشورے دیتا رہے، اور وہ ضروری نہیں کہ ایک ہی گائیڈ آپ کے تمام شخصیت کے پہلوؤں کے لیے ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ کے اگر مذہبی پہلو کو دیکھیں تو مذہبی رہنما آپ کے لیے مذہبی رہنمائی کوئی اور کر سکتا ہے، اگر آپ اپنے جسمانی فٹنس کو دیکھیں تو اس کے لیے آپ کا کوئی اور مینٹر ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے ہر مختلف فیلڈز کے لیے آپ کوئی نہ کوئی ایسا ضرور رکھیں، محسن، ہمدرد، کوئی نہ کوئی آپ کا ایک جو گارجین کے طور پہ آپ کے لیے گارجین کی حیثیت رکھتا ہو، اور جس سے آپ مفید مشورے لے سکتے ہوں۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی شخصیت کو نکھارنے کے لیے اور کیا کرنا چاہیے، تو دیکھیے ہمیں اپنے وقت کو بہت اچھے سے مینج کرنا چاہیے۔ یہی 24 گھنٹے سبھی کو ملے ہیں، یہی 24 گھنٹے ہمیں بھی ملے ہیں۔ ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ ہمیں بھی اتنا ہی وقت ملا جتنا نیوٹن کو، آئنسٹائن کو، APJ عبد الکلام کو، اور جتنا اندرا گاندھی کو، جتنا کلپنا چاولہ کو، ان تمام لوگوں کو اتنا ہی وقت ملا۔ لیکن اگر ہم اس کا بہترین استعمال کریں گے تو ہم بہت اونچائیوں تک جا سکتے ہیں۔ اس میں ہم ہر ایک کے لیے وقت رکھیں، اپنی فیملی کے لیے بھی، اپنے بچوں کے لیے بھی، اپنی گروتھ کے لیے بھی، اپنی لرننگ کے لیے بھی، اور اپنے رشتہ داروں کے لیے بھی، اور اس میں کچھ مزاحیہ چیزوں کے لیے بھی ہم اس میں گنجائش رکھیں، کچھ انٹرٹینمنٹ کے لیے بھی گنجائش رکھیں، کچھ ادبی لطیفے وغیرہ ہم ضرور پڑھیں تاکہ اس سے ہمارے اندر خوش مزاجی پیدا ہو۔ تو یہ بھی ٹائم مینجمنٹ بہت اہم رول پلے کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہمیشہ ہم یہ کوشش کریں کہ ہمارا نیٹ ورک وسیع ہو، کیونکہ ہم سیم افراد کے ساتھ اگر رہ رہے ہیں اور سال ہر سال ہم انہی کے ساتھ اگر زندگی گزار رہے ہیں، تو پھر ہوتا یہ ہے کہ اسٹیگنیشن ہو جاتا ہے ہمارا۔ ایک ایسا دور آتا ہے کہ جب ہمیں لگتا ہے کہ سب کچھ بالکل روٹین میں چل رہا ہے، بالکل مونوٹونس سا ہو گیا ہے، یکسانیت سے انسان بور ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے اندر تھوڑی سی تنوع آئے، تھوڑی ورائٹی آئے۔ تو اس سلسلے میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے نیٹ ورک کو بڑھائیں، ہم مختلف قسم کے افراد سے تعلق رکھیں، مختلف قسم کی کتابیں پڑھیں، مختلف قسم کے پروگرامز دیکھیں، مختلف قسم کے چینلز پہ جائیں، مختلف قسم کے ویڈیوز دیکھیں۔ اس طرح سے یہ تنوع ہماری شخصیت کو نکھارنے میں بہت اہم رول پلے کرتے ہیں۔ تو دیکھیے اپنی جو پرسنل ڈیولپمنٹ ہے، اس کے لیے کوئی ایج نہیں ہے، اس کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے، یہ ہم کبھی بھی شروع کر سکتے ہیں اور کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ اگر ہمارے بچے گرو کر رہے ہیں، ہم ان کے ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ہی کوششیں کر رہے ہیں، تو ساتھ ساتھ ہم اپنے ڈیولپمنٹ کے لیے بھی کوششیں کر سکتے ہیں، چاہے ہم پروفیشنل ہوں، چاہے ہم پروفیشنل نہ ہوں، چاہے ہم ہوم میکر ہی کیوں نہ ہوں، ہم سب کے لیے یہ اتنا ہی ضروری ہے۔ اس لیے آئیے ہم سب کوشش یہ کریں کہ اپنی پرسنالٹی کو نکھاریں اور زندگی کو بہت اچھے سے جئیں، اتنی اچھی طریقے سے کہ جب موت آئے تو ہم ہنسی خوشی اس کے ساتھ چلے جائیں، اور ہمیں ذرہ برابر بھی ریگریٹ نہ ہو کہ ہم نے زندگی میں کو بہت خوبصورتی کے ساتھ نہیں جیا، ہم نے زندگی میں نیک کام نہیں کیے، ہم نے زندگی میں اچھے کام نہیں کیے، اچھے دوست نہیں بنائے، اور ہم نے زندگی کے لمحات کو کیوں ضائع کر دیے۔ تو اس ریگریٹ سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی ڈیولپمنٹ کی طرف دھیان دیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہے تو ضرور اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔